أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. सूरह अल-नाज़ियात की 2 से लेके 6 तक 5 आयात और उनकी हम तफसीर पढ़ रहे हैं। पिछले 2 एपिसोड्स में हम वन-नाज़िआती ग़र्क़ा की तफसीर पढ़ी और इन 5 आयात के तफसीर हम पढ़ रहे हैं मोमिनीन की जमातों के हवाले से कि ये 5 आयात जो हैं मोमिनीन की जमातें इसका मतलब है। मोमिनीन की जमातों के बारे में है ये 5 आयात। इसी हवाले से हम इसकी तफसीर पढ़ रहे हैं और आज की जो एपिसोड है इसमें वन्नाशिताति नश्ता की तफसीर है और इसमें एक पेशगोई भी है और एक सवाल का जवाब भी है और उसके बाद अगली 2 आयतों में 3-4 पेशगोइयाँ और हैं। तो ये जो सारी हैं इन सवालात के जवाब हम आज इंशाल्लाह इसमें पढ़ेंगे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नाशिताति नश्ता। इसमें एक और सवाल का पिछले एपिसोड में हमने एक सवाल का जवाब देखा था कि क्या मुसलमानों को शिकस्त होगी। अब इस आयत में एक और सवाल है, उसका जवाब हम देखेंगे और एक पेशगोई भी है मुसलमानों के कफ़ार पर गालिब आने की पेशगोई। तो नाशाता के एक मानी रस्सियों से बांधने के होते हैं। तो यहाँ पर एक सवाल है कि क्या जंग के नतीजे में मुसलमान मारे जाएंगे। अब हमने जब पिछली आयत की तफसीर हम पढ़ रहे थे तो उसमें जंग बदर का जो नक्शा था वो खींचा जा रहा था। तो जंग बदर पर हम पहुंचे हुए थे तो उसी जंग के हवाले से कहा जा रहा है कि क्या इस जंग के नतीजे में मुसलमान मारे जाएंगे या गालिब आ जाएंगे। तो इस सवाल का जवाब भी देखते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मुसलमान अपने आप को इस खतरे में डालने के नतीजा में तबाह नहीं होंगे, बल्कि वो जीतेंगे और रस्सियों से अपने दुश्मन को बांधेंगे। देखिए, नाशता के एक मानी रस्सियों से बांधने के, और रस्सियों से क्या होगा, वो अपने दुश्मन को बांधेंगे और कैद करेंगे। तो जंग बदर की जो जंग थी इसमें बहुत सारे कैदी मुसलमानों के हाथ आए थे और रस्सियों से बांधे गए थे। अब अगली आयत है वस्साबिहाती सबह, और कसम है तैरने वालों की तेजी से तैरना। अब इस आयत में 2 पेशगोइयाँ हैं। एक तो ये है कि फ़नून जंग में जो है वो महारत है मुसलमानों की, और मदीना से दूर जाकर जंगें करने की पेशगोई की भी है इसमें। इस आयत में ये भी इशारा है कि वो फ़नून जंग के बड़े माहिर और तैराक हो जाएंगे, क्योंकि जो शख्स किसी फ़न में माहिर हो जाता है इसके मतलब यही कहते हैं कि वो इस फ़न में तैरता है, यानी बड़ी सहूलत से अपने फ़राइज़ को बजा लाता है। और ये नज़ारा सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने दिखाया कि वो फ़नून जंग में ऐसे माहिर हो गए कि बाद में जब कैसर व किसरा की तजर्बाकार और तनख्वाहदार फ़ौजों से जब इनका मुकाबला हुआ तो वो इन पर गालिब आ गए थे। इसमें दूसरी पेशगोई है कि जैसे साबा हाकिमानी तैर कर दूर दूर निकल जाने के हैं, तो इस आयत के ये मानी भी हो सकते हैं कि इनकी जंगें मदीना से दूर दूर चली जाएंगी, और जिस तरह तैरने वाला किनारा से दूर निकल जाता है इसी तरह मदीना से शुरू होकर दुश्मन को दबाते हुए दूर दूर तक निकल जाएंगे। चुनाचे जंग हुई और आखिर इतराफ़ अरब तक जंगें जा पहुंची, यहाँ तक कि मोमिनीन के इन गिरोहों ने कैसर व किसरा और फारिस को, जो कि इस वक्त की बड़ी जंगी ताकतें थीं, इनको शिकस्त देकर वहाँ निज़ाम इलाही कायम किया था। फिर फरमाया फस्साबिकाती सबका। इसमें पे दर पे जंगें करने की पेशगोई है। फस्साबिकाती सबका हम इन ग्रोह मुसलमीन को शहादत के तौर पर पेश करते हैं जो एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे।
جب جنگ دور دور تک پھیل جاتی ہے اور ایک کے بعد دوسری اور پھر تیسری جنگ شروع ہو کر اس کا سلسلہ لمبا ہوتا چلا جاتا ہے تو عام طور پر قومیں جو ہوتی ہیں وہ تھک جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لیکن مسلمانوں کے اندر ایسے آدمی ہوں گے کہ جنگ کی لمبائی اور اس کی وسعت انہیں تھکائے گی نہیں، بلکہ ان کے حوصلے بڑھتے چلے جائیں گے اور ایمان زیادہ ہوتے چلے جائیں گے۔ وہ راہ خدا میں جان دینے کو کھیل سمجھنے لگیں گے اور اس میدان میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ اسی سلسلے میں جب ہم تاریخ کا ورق پلٹیں تو دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اس وقت کی دو بڑی جنگی قوتوں کے خلاف بیک وقت مجاہدین پر سرے پیکار تھے۔ وہ جنگی قوتیں کیسر و کسریٰ اور اہل فارس تھے، اور دونوں محاذوں پر مجاہدین کہتے تھے کہ ہمارے ساتھی ہم سے آگے نہ بڑھ جائیں، ہمیں ان سے آگے بڑھنا ہے، اور انہوں نے بے دریغ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے اپنے سے 10 گنا زیادہ بڑے دشمنوں کو شکست فاس دی تھی۔ عراق کے محاذ میں جو مجاہدین تھے وہ کہتے تھے دیکھیں ایران میں، ادھر جو ہے شام میں، وہ لوگ ہم سے آگے نکل رہے ہیں، ہم ان سے پیچھے نہ رہ جائیں۔ فارس میں جو لڑ رہے تھے وہ کہتے تھے کہ ہم سے عراق میں اور شام کے محاذ میں وہ لوگ آگے نہ نکل جائیں، ہمیں ان سے آگے رہنا ہے۔ یہ جذبہ تھا ان میں، اور آج مسلمان ہم لوگ پتہ نہیں کہاں پہنچ چکے ہیں۔ پھر آیت ہے 6، فالمدبرات امرا۔ اس میں نظام حکومت کی جو ہے مسلمانوں کے ان جماعتوں کے ہاتھ آنے کی پیش گوئی ہے۔ وہ گروہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے اور آخر فالمدبرات امرا کا زمانہ آ جائے گا اور نظام حکومت ان کے ہاتھ آ جائے گی، اور جن قوموں میں یہ اوپر والے اخلاق پیدا ہو جائیں تو پھر حکومت کو ان کے ہاتھ آنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ کون سے اخلاق؟ جو بھی ہم نے پڑھے ہیں پیچھے، کہ دشمن کے مقابلے میں اغراق کی کیفیت پیدا ہو جائے اور اس قدر اپنے اندر انہماک پیدا کر لیں کہ اس فن میں ایک سہولت اور لذت محسوس ہونے لگے۔ قومی قربانی کے مقابلے میں آپس میں مسابقت کی روح پیدا ہو جائے، یہ قوم کو غالب، یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ سارے اخلاق اور یہ سارے فنون جو ہیں وہ قوموں کو غالب بنایا کرتے ہیں۔ انہی اخلاقیات اور انہی مہارت کی وجہ سے، اس قربانی کے جذبے کی وجہ سے قوم جو ہے وہ غالب آیا کرتی ہے، اور یہی پیش گوئی مسلمانوں کے بارے میں کی گئی ہے ان آیات میں۔ چنانچہ ایسا ہی نظارہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے بعد میں دکھایا کہ بڑی بڑی جنگی قوتوں کو شکست دے کر نظام الہی قائم کیا گیا۔ تو ان آیات کو اگر ان جنگوں کے اس حالات کے مطابق دیکھیں تو وہ پوری ہو گئی۔ عملی طور پر ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ عملی طور پر کس طرح ان آیات کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے، آمین، اور ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ دعا ہے کہ آج بھی مسلمان فلسطین میں، کشمیر میں اور بہت ساری جگہوں پہ ظلم کا شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو یہ توفیق دے کہ ہم ان کو اس ظلم سے نجات دے سکیں۔ کاش کہ خدا تعالیٰ آج بھی ہم میں وہ کرونے اولا والا ایمان پیدا کر دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔